पिछले साल नवंबर में इराक के अंदर इलेक्शंस मुनक्किद हुए, लेकिन इलेक्शंस के जो नताइज थे उनको मुकम्मल तौर पर लागू नहीं किया जा रहा था। ना ही प्राइम मिनिस्टर का पता चल रहा था, ना ही प्रेसिडेंट का पता चल रहा था। लेकिन अब ईरान, इजराइल और अमेरिका के बीच में जो वॉर चल रही है, उसके बैकड्रॉप में अचानक कुछ दिन पहले इराकी पार्लियामेंट जो है वो एक प्रेसिडेंट के नाम पे मुतफिक हो गई, और उसी के चंद दिन बाद, यानी कल परसों की बात है, कि प्राइम मिनिस्टर का नाम भी नॉमिनेट कर दिया गया। सो निज़ार अमीदी हैं जो कि प्रेसिडेंट नॉमिनेट हुए, और निज़ार अमीदी ने फिर चंद ही दिनों बाद अली अल ज़ैदी को प्राइम मिनिस्टर के लिए नॉमिनेट कर दिया। अली अल ज़ैदी के अपोनेंट कौन थे? वो थे नूरी अल मलाइकी। आपको पता है नूरी अल मलाइकी पहले भी 2 दफ़ा इराक के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और उन्हें यूएस का फेवरेट समझा जाता है। और उसके बरक्स अली अल ज़ैदी, और ऑल्दो कि वो एक बिजनेसमैन है, लेकिन फिर भी उम्मीद की जा सकती है कि प्रो ईरानियन होने की वजह से कि वो इस रीजन को मजीद स्टेबलाइज करने में हेल्प करेंगे और रीजन में मजीद अमन आ सकेगा। और साथ ही साथ हम उम्मीद भी करते हैं और दुआ को भी हैं कि अली अल ज़ैदी की लीडरशिप में इराक जो है वो एक इंडिपेंडेंट सॉवरन कंट्री भी बने और अपनी आवाम के लिए, उनकी डेवलपमेंट के लिए, उनके वेलफेयर के लिए, उनकी रिकंस्ट्रक्शन और रिहेबिलिटेशन के लिए काम कर सकें और इराक में वो प्रोग्रेस लेकर आ सकें जो हकीकी तौर पे जिसकी वो मुस्तहिक हैं। सो इस प्रोग्राम में मैं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री बताना चाहूँगी, बिकॉज इराक के साथ क्या हुआ। 2003 में जब अमेरिका ने ऑक्यूपाई किया इराक को और जंग उसके ऊपर मुसल्लत की, तो आपको मैं याद करा दूँ कि पहले ही 2 या 3 दिन ऐसे थे जिसमें बेइंतहा, बेदरेक और मतलब भरपूर किस्म की बॉम्बिंग की गई बगदाद जो कैपिटल सिटी है उसके ऊपर, और इतनी ज़्यादा उसको सिटी को तबाह किया गया कि रिपोर्टर्स का ये कहना था उस वक्त कि हम आपको क्या बताएं कि कौन सी जगह पे बॉम्ब गिरा है, कौन सी जगह पे तबाही आई है, क्योंकि पूरा शहर ही जो है ना इस वक्त खाको खून है और पूरा शहर ही धुएं से भरा हुआ है, आग से भरा हुआ है। सो इतनी बुरी बॉम्बिंग की गई कि पूरा जो कैपिटल सिटी था वो मतलब रेजा रेजा हो गया। और उसके बाद एक के बाद एक शहर को लेकर के बॉम्बिंग्स करना और बॉम्बिंग कैंपेन्स करना और ये कहना कि यहाँ पे कोई टेररिस्ट आ गए हैं, अलकायदा आ गया है, तो उसको ख़त्म करने के लिए, उसके खात्मे के लिए हम वहाँ पे जा रहे हैं। और इस तरह से करते करते उन्होंने बेशुमार जो इराकी शहर हैं उनको खाको खून बना दिया, बिल्कुल खंडरात बना दिया, और आप समझ लें बिल्कुल मकबरे बना दिया। और जैसे मैं आपको पिछले प्रोग्राम्स में लेबनान के बारे में बता रही थी कि लेबनान जब वर्ल्ड वॉर 1 के बाद फ्रांस का मैंडेट बन गया था, तो लेबनान की कॉन्स्टिट्यूशन को उन्होंने इस तरह से लिखवाया कि वहाँ पर प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और जो स्पीकर ऑफ हाउस थे ना वो शिया, सुन्नी और क्रिश्चियन इस तरह से वो बांट दिए गए थे ओहदे। तो यानी एक मुकम्मल जो पॉलिटिकल फ्रेमवर्क है ना उसको सेक्टेरियन बेसिस पे, तबकाती बेसिस के ऊपर जो है ना उसको सवार किया गया था लेबनान में। अब आप देखिए कि 2003 आ गया, 21वीं सदी आ गई, और ये तमाम वो दौर कि जिसमें वेस्टर्न ममालिक और यूएस जो है हर वक्त डेमोक्रेसी की बात करते हैं, हर वक्त इक्वालिटी की बात करते हैं, फ्रीडम्स की बात करते हैं। उस दौर में आकर उन्होंने 2003 में जब ये एक नई हुकूमत की दाग बेल डाली इराक के अंदर, तो उसकी कॉन्स्टिट्यूशन को उन्होंने रीराइट करवाया और उसमें उन्होंने लिखवाया कि प्राइम मिनिस्टर जो है ना वो हमेशा शिया हुआ करेगा, प्रेसिडेंट जो है वो कुर्दिश हुआ करेगा, और स्पीकर ऑफ द हाउस जो है ना वो सुन्नी हुआ करेगा। और इसके पीछे क्या लॉजिक थी? ये लॉजिक कि जो इराक है उसके अंदर मेजॉरिटी पॉपुलेशन शिया है, और सदाम हुसैन ने इतने साल जो हुकूमत की तो वो बहुत जुल्म किया, डिक्टेटरशिप की, क्योंकि वो एक माइनॉरिटी था, सुन्नी जो है वहाँ पे माइनॉरिटी में थे, लेकिन सदाम सुन्नी होने के बावजूद उसने एक रजीम बनाई हुई थी और शिया लोगों के हकूक़ को पामाल किया रखा उसने इतने साल। तो ये तो एक अलग स्टोरी है कि सदाम कैसा हुक्मरान था और क्या उसने अपने मुल्क के लिए वेलफेयर किया और किस तरह से वो अपने मुल्क के लिए खड़ा रहा, वो मैं आपको कभी और बताऊंगी। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अगर उस मुल्क में शिया मेजॉरिटी थी तो फिर वहाँ पर ये डेजिग्नेशन अलग करने की क्या ज़रूरत थी कि प्राइम मिनिस्टर शिया होगा और प्रेसिडेंट कुर्दिश होगा? क्यों नहीं फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवा के और जिसको जितने वोट मिल रहे हैं और जिसको जितनी आवाम पसंद कर रही है वो उतनी सीटें वो लोग ले लेते। तो इसको अलग अलग करने की मकसद क्या था? यही मकसद था ना कि एक्चुअली में शिया इतने ज़्यादा नहीं थे जितने कि वो पार्लियामेंट में उनको जगह देना चाहते थे। सो जो सेंसस थे 1997 में जो सदाम हुसैन ने करवाए थे उसमें तो गालिबन सेक्टेरियन जो एलिमेंट था उसको पब्लिक नहीं किया गया था। फिर भी उस वक्त की जो पुरानी रिपोर्ट्स हैं उनमें जो शिया सुन्नी पॉपुलेशन है वो 35, 40 बिल्कुल इवन 50% बताई जाती। लेकिन चले मान लें कि अगर वो सेंसस ठीक नहीं थे तो अब जो चंद साल पहले गालिबन 2024 में इराक में जो सेंसस करवाए गए उसमें सेक्टेरियन एलिमेंट को क्यों छुपाया गया, क्यों दबाया गया? अगर वाकई शिया एक मेजॉरिटी में है इराक के अंदर तो फिर सेंसस में उसको बता दिया जाना चाहिए था ताकि इस तरह के सवाल ही ना उठते जो कि इन नंबर्स पे उठते हैं। बहरहाल ये जो नंबर्स हैं कि 60 to 65% शिया पॉपुलेशन इराक के अंदर
اسٹرکچر ہے یہ زیادہ تر ویسٹرن رپورٹس اور ویسٹرن جو انالسٹ ہیں وہی انہی کی طرف سے ان کی کوٹیشنز ملتی ہیں. اور کردش جو پاپولیشن ہے ڈیفینیٹلی وہ بھی مسلمان ہے, سنی بھی جو ہے مسلمان ہے, شیعہ بھی مسلمان ہے. اور جیسے پاکستان کو آپ لے لیں کہ یہاں پر سنی پاپولیشن بھی ہے, شیعہ بھی ہے اور کوئی مائنورٹی ریلیجنس بھی ہوں گے, لیکن شیعہ سنی کے بیسس پہ الیکشن نہیں کروائے جاتے. ہاں البتہ اگر ایک جگہ پہ ایک میجورٹی سیکٹ ہے تو وہ اسی کے نمائندے وہاں پہ آٹومیٹکلی الیکٹ ہو جاتے ہیں. سو اب یہ جو فارمولا بنا دیا گیا نا کہ پی ایم شیعہ ہوگا, پریزیڈنٹ کردش ہوگا اور اسپیکر سنی ہوگا, یہ ایک ایسا فارمولا ہوتا ہے جو کہ نہ ہی صرف پولیٹیکل جو فریم ورک ہے اس کے اندر ڈیوائڈ پیدا کرتا ہے بلکہ پوری سوسائٹی میں ایک سیکٹیرین ڈیوائڈ پیدا کر دیتا ہے. اور ڈیفینیٹلی جو پریزیڈنٹ کا جو عہدہ ہے وہ ایک سیریمونیل عہدہ ہوتا ہے, وہ صرف ایک گورنر کے طور پہ وہاں بیٹھا ہوتا ہے. ریئل پاور, ریئل ایگزیکیوشن وہ تو ساری پرائم منسٹر کے پاس ہوتی ہے. سو اگر پرائم منسٹر ہمیشہ شیعہ رہے گا ایز اپوز ٹو دا سنی پریزیڈنٹ, تو پھر کیا ہوگا کہ اس ملک میں ہمیشہ شیعہ لوگوں کی ریپرزنٹیشن رہے گی, ان کے حقوق اور ان کا جو پروگرس ہے اور ان کا ویلفیئر وہ نیچرلی طور پہ اس کا زیادہ خیال رکھا جائے گا اور سنی پاپولیشن کو تھوڑا دبا کے رکھا جائے گا. سو دس واز سم تھنگ, دس واز اے ماڈل جو کہ یو ایس نے یہاں پر قائم کیا بیکاز دے ڈنٹ وانٹ کہ یہاں پر ایک ہارمونیس قوم ہو, ایک برابری ہو, ایک ایکویلٹی ہو, ایک پیسفل ایٹماسفیئر ہو, بلکہ وہ چاہتے تھے کہ یہاں پہ ایک ایسا ڈیوائڈڈ فریگمنٹڈ قسم کا پولیٹیکل سسٹم ہو جس کو آ کر کے بعد میں بھی وہ مینیپولیٹ کر سکیں اور اس کو وہ زیادہ آسانی سے کنٹرول کر سکیں. سو یہی ہوا کہ جو شروع میں پرائم منسٹرز آئے, نوری الملائکی, اید علاوی اور اس طرح کے جو فگرز تھے یہ بالکل پرو یو ایس تھے اور آلدو کہ شیعہ تھے لیکن وہ یو ایس کے انٹرسٹ کا انہوں نے بہت زیادہ خیال رکھا اور ان کو بہت فائدے اور مراد پہنچائیں, جیسے کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ انہوں نے یہ جنگ جیتی ہے اور ان کے جو ہے نا اسپوائلز آف وار پورے عراق میں سے ان کو ملنے چاہیے. سو پہلے میں یہ ڈسکلیمر دے دوں کہ آئی ایم ناٹ اگینسٹ دا شیعہ اور آئی ایم ناٹ ود دا سنی. کوئی ایسا نہیں ہے کہ میں ایک سیکٹ کو فروغ دینا چاہ رہی ہوں, اس کے حق میں کوئی بات کرنا چاہ رہی ہوں, یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر ایک بیلنسڈ اور ایک فری اینڈ فیئر قسم کا سسٹم ڈیموکریٹک بنایا جاتا تو اس میں آٹومیٹکلی جو پاپولیشن زیادہ تھی اس کو اس کے حقوق مل جاتے, ریپرزنٹیشن مل جاتی. لیکن میں صرف تنقید کر رہی ہوں تو اس فارمولے کے اوپر تنقید کر رہی ہوں جو کہ فارمولا ایگزیکٹلی لیبنان میں بھی بنایا گیا اور آپ نے دیکھا کہ آج تک لیبنان کے اندر ایک یعنی سوشل یونٹی نہیں ہے اور وہاں پہ جو قومیں ہیں اور عوام ہیں وہ اس سیکٹس میں بری طرح سے بٹی ہوئی ہیں اور ایک سیکٹ جو ہے نا وہ سمجھتی ہے کہ دوسرے سیکٹ جو ہے وہ ان کے مفادات اور ان کی وہ یعنی حق تلفی کر رہے ہیں. سو ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اچھا اب یہ کہ یو ایس نے ایسا کیوں کیا, بیکاز ایران جو اس کا عراق کا فرسٹ ڈور نیبر ہے وہاں پر اس کو تو وہ ڈے ون سے ایکسس آف ایول کہتے ہیں, اس کو تو وہ اپنا سب سے بڑا اینمی پورٹری کرتے ہیں. تو انہوں نے یہ کیسے انہیں دیا کہ جو شیعہ پاپولیشن ہے ان کو وہ پاور میں لے کر آ جائیں, جبکہ انہیں پتہ ہے کہ شیعہ جب پاور میں آئیں گے تو وہ آٹومیٹکلی اپنے فرسٹ ڈور نیبر ایران کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر سے بہتر کریں گے, اسٹرانگ سے اسٹرانگ کریں گے. لیکن ظاہر ہے ان کا ایک مقصد نظر آتا ہے کہ اگر وہ سنی جو پاپولیشن ہے ان کو دوبارہ سے پاور میں لے کر آ جاتے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہی جو پرو صدام اور جو صدام حسین کی بقایات تھیں اور اسی کی جو آرمی تھی اور اسی کے جو جنرلز اور تمام لوگ اور پورا جو سسٹم تھا وہ دوبارہ سے ریوائیو ہونے کا خطرہ تھا. سو انہوں نے اس چیز کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ ہم پوری سنی پاپولیشن جو کہ کم ہے اور شیعہ میجورٹی میں ہے تو ہم اس سنی پاپولیشن کو پوری طرح سے کرش کریں اور جتنے بھی آرمی ملٹری تھی جو کہ زیادہ تر سنی افراد پہ مشتمل تھی اس آرمی کو ڈسمینٹل کر کے اور ایکس جو آرمی آفیسرز تھے ان کو ہنٹ ڈاؤن کریں کہ کہیں وہ دوبارہ سے اکٹھے ہو کر ایک فورس نہ بنا لیں اور ہمارے خلاف کوئی یعنی وہ اقدامات نہ شروع کر دیں. سو اسی چیز کو اکمپلش کرنے کے لیے کیا کیا گیا, ایک تو ایک لارج اسکیل وائلنس شروع کر دیا گیا سنی پاپولیشن کے خلاف. 2005 سے لے کے 2008 تک یہ بہت شدت کے ساتھ اس کو پرسیو کیا گیا. ڈیتھ اسکواڈز بنائے جاتے تھے, وہ ڈیتھ اسکواڈ جو ہیں سنی پاپولیشنس کے اندر جا کر ان کی کلنگس کرتے تھے, کڈنیپنگس کرتے تھے, ٹارچر کرتے تھے. اور جو ایریاز جہاں پر فار انسٹنس بغداد ایک کیپٹل سٹی ہے وہاں پر ایک مکس پاپولیشن تھی بیفور دا وار, اتنے ہی سنی تھے اتنے ہی شیعہ تھے. تو بغداد کو سب سے پہلے سنیوں سے پاک کرنے کے لیے وہاں پر یہی ڈیتھ اسکواڈز اور یہی کڈنیپنگ اور ٹارچر کے ذریعے پورے محلے جو سنی کے محلے تھے ان کو خالی کروا دیا گیا. لوگوں کو اتنا تنگ کیا گیا کہ وہ بغداد کو چھوڑ کر بغداد سے نکل گئے. سو یہ جو حرکت تھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ صدام حسین جب تک تھا تب تک تو ایسے نہیں ہوتا تھا کہ شیعہ کے پاپولیشن کے خلاف کوئی ٹارگیٹنگ کی جائے یا ان کے ساتھ ان کے خلاف کوئی ڈیتھ اسکواڈز نکالے جائیں. یہ سب کچھ کیوں کیا گیا؟ اگر صدام حسین کے بعد ایک نارمل طریقے سے ایک شیعہ حکمران بھی آ جاتے وہ بھی کبھی ہرگز اپنے ملک کے اندر کی سنی پاپولیشن کو اس طرح سے ٹارگٹ نہ کرتے. لیکن یہ ایک انسٹیگیشن ہوتی ہے جو کہ فورن آکیپائرز کرتے ہیں, وہ ایک سیکٹ کو دوسرے سیکٹ کے خلاف کھڑا کرتے ہیں, ان کو ایک دوسرے کے بیچ میں ڈیوائڈ پیدا کرتے ہیں.
सो ये सब कुछ काम जो है वो किसी शिया पार्लियामेंट का नहीं था, बल्कि ये यूएस की इंस्टिगेशन में हो रहा था कि वो जितने भी साल यहाँ पे रहे वो उन्होंने सुन्नी पॉपुलेशन को स्पेशली टारगेट किया। बहुत सारे यानी मिलियंस ऑफ जो सुन्नी थे इराक के अंदर वो अपने शहरों से उनको डिस्प्लेस होना पड़ा, और इवन बहुत सारे मजबूर हो गए कि वो अपने मुल्क को भी छोड़कर भाग जाएं। सो हुआ क्या कि बहुत सारे शहरों के अंदर बॉम्बिंग कैंपेन शुरू हो गई। फलूजा को ले लें, रमादी को ले लें, मोसिल, तिक्रीत, बैजी, ये बड़े बड़े शहर हैं जिनके अंदर प्रीडोमिनेंटली सुन्नी पॉपुलेशन थी, यानी मेजॉरिटी सुन्नी पॉपुलेशन इन शहरों में रहती थी, फलूजा, रमादी, मोसिल, तिक्रीत और बैजी। और इन सारे शहरों में एक एक करके बॉम्बिंग की कैंपेन्स की गई। बहाना क्या था कि भाई यहाँ पे अलकायदा आकर बैठ गया है, अब यहाँ पे टेररिस्ट आकर बैठ गए, यहाँ पर यानी हमने इनका मुकाबला करना है। और उस टेररिस्ट आपको पता है कितने होते हैं, 1000 होंगे, 2000 होंगे, 10,000 होंगे, और उनकी मुकाबले की आड़ में पूरे के पूरे शहर को मसमार कर दिया जाता था और पूरे के पूरे शहर को बॉम्बिंग करके खंडरात में तब्दील कर दिया जाता था। उसके मुकाबले में जो नजफ हो गए या करबला हो गया, जो कि शिया मेजॉरिटी सिटीज थी, उनके ऊपर कभी भी बॉम्बिंग कैंपेन्स नहीं की गई, जिससे साबित होता है कि यूएस ने एक टोटली सेक्टेरियन पॉलिटिक्स और सेक्टेरियन गवर्नेंस को लागू किया इराक में। और मैं आपको बताऊं कि जब यूएस की फोर्सेस इराक में से चली गई उसके बाद तो हमने कभी वहां पर कोई सेक्टेरियन वायलेंस उस नौयत का नहीं देखा कि शहरों को तबाह किया जा रहा है, पूरी पूरी सुन्नी पॉपुलेशन को का जेनोसाइड करने की कोशिश की जा रही है। ये सब कुछ तभी तक रहा जब यूएस की फोर्सेस यहाँ पर दारुल हुकूमत में अपने ग्रीन जोन में बैठकर इस किस्म के इकदाम को इनिशिएट करती रही। सो अगेन नथिंग अगेंस्ट द शिया पॉपुलेशन, शिया एंड सुन्नी आर ब्रदर्स, और पाकिस्तान में भी शिया और सुन्नी पॉपुलेशन बिल्कुल भाइयों की तरह रहते हैं। वी हैव नथिंग अगेंस्ट ईच अदर। और ये जो मैं आपको बता रही हूँ ये सिर्फ एक्चुअली हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं। सो ऑल्दो कि ये सेक्टेरियनिज्म को राइज किया जा रहा था इराक के अंदर, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि यूएस जो है वो इराक की पॉपुलेशन की वेलफेयर के लिए कुछ कर रहे थे, या उन्होंने शिया पॉपुलेशन को कोई बहुत ज्यादा यानी उनकी डेवलपमेंट करवा दी या उनको प्रोग्रेस की तरफ लेकर चले गए, ऐसा नहीं था। बल्कि ऑन द होल उनको पावर में लाने की वजह से, उनको अब्लाइज करने की वजह से वो ज्यादा अच्छी तरह से इराक के रिसोर्सेज को लूट रहे थे। और स्पेशली जो सबसे बड़ा रिसोर्स था इराक का वो उनका ऑयल था, तेल की जो दौलत है, ये मुल्क मालामाल था। दुनिया का सेकंड या थर्ड नंबर पर इराक आता है प्रूवन ऑयल रिजर्व्स के हिसाब से। और थोड़े से फिगर्स मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रही हूँ कि जब ईरान और इराक की वॉर हो रही थी ना 1980 से लेकर 1989 तक, उस दौर में और जंग में कितना आपको पता है कि खून खराबा भी होता है, डिस्ट्रक्शन भी होती है, वेल्थ का नुकसान होता है कंट्री को। लेकिन उस दौर में भी जो ऑयल प्रोडक्शन थी इराक की वो अपने पीक पे थी, 2.8 मिलियन बैरल्स पर डे बन रहा था। 1989 का ये फिगर है कि 1989 जो लास्ट ईयर ऑफ द वॉर था, उस ईयर में, उस साल में 2.8 मिलियन बैरल ऑयल प्रोड्यूस हो रहा था इराक में, सेल हो रहा था इंटरनेशनल मार्केट में। और उस वक्त जो इराक का जीडीपी था वो एक पीक फिगर पे था, यानी $10,000 पर एनम। और उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही ईरान इराक वॉर खत्म हुई, वो भी आपको अगर याद हो कि सदाम हुसैन को यूएस ने ही इंस्टिगेट किया गया था। जॉर्ज बुश और डिक चेनी ये वो लोग थे जिन्होंने आकर के सद्दाम को ये बताया कि जाओ और ईरान के साथ जंग करो, वरना क्या होगा कि अगर खमैनी की हुकूमत वहां पे कामयाब हो गई तो वो तुम्हारे मुल्क के अंदर भी इस्लामिक रेवोल्यूशन ले आएंगे और तुम्हारे मुल्क में भी जो है ना वो एक शिया हुकूमत कायम हो जाएगी और तुम्हारा तख्ता उलट दिया जाएगा। तो उनकी बातों में आकर सदाम हुसैन ने 8-10 साल लंबी जंग लड़ी ईरान के खिलाफ। लेकिन जैसे ही वो वॉर खत्म हुई उसके फौरी तौर के बाद यूएस ने इराक के खिलाफ गल्फ वॉर लड़ी, जिसमें इराक की तमाम जो मिलिट्री है, उनकी तमाम जो आर्मी मिलिट्री बेसेस, टैंक्स, जहाज, एवरीथिंग, हर चीज को तहस नहस कर दिया गया, खत्म कर दिया गया। और उसके फौरन बाद यूएस की तरफ से और वेस्टर्न कंट्रीज की तरफ से इराक के ऊपर सैंक्शंस पे सैंक्शंस, इतनी सैंक्शंस लगाई गई कि वो 8-10 साल तक बाहर के किसी मुल्क से अपने लिए मेडिसिन नहीं खरीद सकते थे, अपने लिए खुराक नहीं खरीद सकते थे, अपने मुल्क के अंदर जो रिकंस्ट्रक्शन मटेरियल है, बिल्डिंग मटेरियल, वो भी खरीद के नहीं ला सकते थे। इतनी बुरी तरह से आइसोलेट कर दिया यूएस ने इराक को। और उन्हीं सैंक्शंस की वजह से इराक का जो जीडीपी था वो गिरते गिरते $1,000 पर एनम पर आ गया। और 2002 में सिर्फ 1.3 मिलियन बैरल्स अ डे ऑयल प्रोड्यूस हो रहा था इराक के अंदर। अब आ जाते हैं यूएस की इन्वेजन पे। 2003 में यूएस ने इराक को इन्वेड कर लिया है, एक एक शहर एक एक करके वो तबाह कर रहे हैं। सेक्टेरियन पॉलिटिक्स उन्होंने वहां पे राइज कर दी है, सोसाइटी को डिवाइड कर दिया है, आपस में एक दूसरे को लड़वा दिया है। अब इसी सारे असना में पॉलिटिकल एलिट जो उन्होंने वहां पे इंस्टॉल की है, पपेट गवर्नमेंट जिसको कहते हैं, वो क्या कर रही है, उनकी मदद से वो इराक का ऑयल जो है वो बिल्कुल सस्ते दामों वो या फिर फ्री में आप समझ लें, टैंकर्स में भर भर के वो एक्सपोर्ट हो रहा है। और 2020 तक आते आते इराक में जो ऑयल प्रोड्यूस हो रहा था वो 4.6 मिलियन बैरल पर डे पर आ गया 2020 तक आते आते। और फिगर्स के मुताबिक ईरान का जो जीडीपी था वो फिर से एक बार ऊपर आ गया और वो $5,300
پر اینم ہو گیا. لیکن اگر عراق کا جی ڈی پی واقعی میں $5,300 پر اینم تھا تو پھر عراق کے اندر اور اس کی عوام کے اندر غربت کیوں کم نہیں ہو رہی تھی؟ کیونکہ 2020 مئی کے مہینے میں یو این کے اسپیشل ریپرزینٹیٹیو آف سیکرٹری جنرل ان کی طرف سے رپورٹ نکالی گئی جس میں بتایا گیا کہ عراق کے اندر جو پاورٹی ریٹ ہے وہ تیزی سے بڑھ رہا ہے اور اگر ابھی وہ 20% ہے تو وہ بالکل چند سالوں کے اندر ڈبل ہو کے 40% ہونے والا ہے. اور جو عراق کی اوور آل اکانومی ہے وہ 2020 میں 9.7% کانٹریکٹ ہوئی ہے یعنی کم ہوئی, مائنس میں گئی ہے. سو اگر آپ حساب لگائیں تو آئل کی پروڈکشن تو پہلے کے مقابلے میں 350% بڑھ گئی اور جی ڈی پی کے فگرز بھی کافی بڑے آ گئے اور عوام کی حالت کیا ہے کہ وہ غربت کی لکیر سے نیچے جاتی چلی جا رہی ہے. سو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ ایران کا جو آئل بک رہا تھا اس کی وجہ سے سینٹرل بینک کے اندر فگرز تو بڑھ رہے تھے لیکن جو سینٹرل بینک میں پیسہ آ رہا تھا وہ کہاں جا رہا تھا؟ اس پہ بھی ایک رپورٹ آئی جس میں یہ بات سامنے آئی کہ 2003 سے لے کر 2020 تک $239 بلین عراق سے چوری کر کے باہر ملکوں میں لے جائے گئے ہیں. سو یہ کیسے ممکن ہوتا ہے؟ جب آپ اپنی پپٹ گورنمنٹ لگاتے ہیں آپ ان کو بھی رشوتیں دیتے ہیں, ان کو بڑے بڑے پرکس دیتے ہیں, ان کو باہر کے ممالک میں پراپرٹیز آفر کرتے ہیں اور پھر ان سے کہا جاتا ہے کہ اپنے بینکوں میں سے جتنا بھی مال ہے وہ سارا ہمیں دے دو. اور آپ سوچو کہ $239 بلین یعنی ایک بہت بڑی خطیر رقم ہے. اگر یہ عراق کے بینکوں میں موجود ہوتی, اگر یہ عراق کے لوگوں کی ویلفیئر اور ڈیولپمنٹ اور ری کنسٹرکشن میں خرچ کی گئی ہوتی تو ابھی عراق کے عوام جو ہے نا وہ کتنی بہتر حالت میں ہوتے. لیکن یہ ہوتا ہے جب آپ کے ملک کے اوپر ایک فورن جو فورس ہے وہ حملہ کرتی ہے, پھر آپ کے ملک کو آکوپائی کرتی ہے اور پھر کئی سالوں تک وہ آپ کے پورے نظام کے اوپر مسلط رہتی ہے تو وہ آپ کے لوگوں کو مارتی بھی ہے. آپ کے ملک کی جو اشرافیہ ہوتی ہے اس کو بالکل وہ زیرو پہ لے جاتی ہے تاکہ وہ اس قابل نہ رہے کہ وہ دوبارہ سے یونائٹ ہو کر یہ آکوپائنگ فورس کے اوپر دوبارہ سے چڑھائی کر سکے, ان کے خلاف کوئی اقدام کر سکے. اور وہ نیچے کے طبقے میں سے لوگوں کو پاور میں لے کر آتی ہیں تاکہ وہ ان سے اوبلائج بھی رہیں, وہ ان کے تمام انٹرسٹ کا خیال رکھیں اور وہ اپنے ملک کی دولت اور اپنے ملک کی جو ریسورسز ہیں وہ اپنے ان دشمنوں اور اپنے آکوپائز کے لیے کھول کے رکھ دیں. سو گاڈ فوربڈ کبھی بھی کسی ملک کے اوپر جنگ مسلط ہو, کبھی بھی کوئی فورن آکوپیشن فورس کسی بھی ملک کے اوپر مسلط ہو جائے اور وہاں کے عوام کا وہ حال ہو جو کہ عراق کا ہوا یا جو کہ سیریا کا ہوا یا پھر جو کہ لیبیا کا ہوا. سو یہ سب بیٹر ہسٹری تھی جو میں سمجھ رہی تھی کہ ریمائنڈ کرنا بہت ضروری ہے. اور اگین وی ہوپ کہ علی الزیدی جو ہے اس ملک کی باغ دوڑ کو اچھی طرح سے سنبھالیں, اپنے ملک کے اندر یونٹی بھی لے کر آئیں, اپنے ملک کے اندر ایک ڈسپلن, ایک لا اینڈ آرڈر, ایک پیس, ایک یونٹی, ایک سوشل ہارمنی لے کر آئیں اور سنی کو لیں یا شیعہ کو لیں, ہر طبقے کو انصاف ملے, ہر طبقے کو برابر اپرچونٹیز ملیں اور ان کے ہاتھ میں اتنی طاقت ہو کہ وہ فورن انٹرسٹ کو اپنے ملک سے نکال باہر کریں اور اپنے ملک کے ریسورسز کو اپنے ملک کے لوگوں کی ویلفیئر کے لیے وہ استعمال کر سکیں.